खुशामदीद दोस्तों। आज की इस नशिस्त में हम हज़रत जी ताबिश कमाल साहब की मुरत्तब करदा किताब सुखन सरा की रोशनी में रूहानी सफ़र के असरार और रमूज़ पर बात करेंगे। हमारा मकसद ये है कि इन पेचीदा बातनी तस्वुरात को बिल्कुल आम फहम, सीधे और खुले अंदाज में समझा जाए। तो चलिए बग़ैर किसी ताख़ीर के शुरू करते हैं। अब देखिए, ये किताब बातिनी तहारत और तज़किया नफ्स के उसूलों को कितनी खूबसूरती से खोलकर बयान करती है। हमारा ख़ास फोकस इस बात पर होगा कि एक सालिक यानी स्पिरिचुअल सीकर आखिर रूहानी फैज़ हासिल कैसे करता है, और इस फैज़ का ये जो मुसलसल बहाव है ये किन शराइत पर मबनी है। क्योंकि देखें, ये कोई अफसानवी बातें नहीं है, ये एक बाकायदा मुरत्तब निज़ाम है। आज हम जिन अहम बातों का अहाता करेंगे उनमें शामिल हैं रूहानी सफ़र का आगाज़, एक जिंदा मुर्शिद की ज़रूरत, बातनी ताल्लुक़, कामिल मुर्शिद के होते हुए भी नाकामी की वजूहात, ज़ाहिरी शेख के बिना फैज़ का हुसूल, और आखिर में इस सारी रूहानी तरबियत का एक जामे खुलासा। तो सबसे पहले बात करते हैं रूहानी सफ़र के आगाज़ और बातनी तहारत की बुनियादी ज़रूरत पर। ज़रा सोचिए, जिस तरह ज़राअत में कोई भी बीज सही माहौल, मिट्टी और पानी के बगैर नहीं उग सकता, बिल्कुल वही मिसाल रूहानियत की भी है। किताब हमें बताती है कि रूहानी नशोनुमा के लिए भी मखसूस हालात दरकार होते हैं। किसी भी इंसान के अंदर की रूहानियत तब तक बेदार ही नहीं हो सकती जब तक उसे एक मुनासिब रूहानी महफिल और बिल्कुल साजगार माहौल न मिल जाए। ये एक बिल्कुल बुनियादी शर्त है। अब आते हैं अपने दूसरे हिस्से की तरफ, एक जिंदा मुर्शिद की ज़रूरत और ज़ाहिरी रहनुमाई की अहमियत। सफ़ा नंबर 100 पर एक बड़ा ही ज़बरदस्त और बुनियादी सवाल उठाया गया है कि क्या वाकई किसी मादी रूहानी महफिल में जाना या किसी जिंदा रहनुमा की ज़रूरत होती भी है या नहीं। इसे ऐसे समझें, अगर आपको एक टेक्नीशियन बनना है तो क्या आप सिर्फ किताबें पढ़कर बन सकते हैं? बिल्कुल नहीं, आपको बाकायदा किसी टेक्निकल कॉलेज में दाखिला लेना पड़ता है। बस यही उसूल रूहानियत पर भी लागू होता है। बातनी तहारत सीखने के लिए आपको एक रूहानी दरसगाह में एक जिंदा और मौजूद उस्ताद की सरपरस्ती में जाना ही पड़ता है। तीसरा अहम नुक्ता है बातनी ताल्लुक़, यानी मुर्शिद और मुरीद के दरमियान वो ख़ास रिश्ता। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि आखिर वो कौन सी चीज़ है जो इस जिंदा शेख को एक सालिक की तरक्की के लिए इतना ज़रूरी बना देती है। किताब के सवाल नंबर 8 में यही अहम नुक्ता उठाया गया है। क्या एक रूहानी रहनुमा वाकई अपने तालिब इल्म की पोशीदा बातनी हालत से आगाह होता है? क्या वो सच में उनकी नीयतों को जान लेता है? तो इसका जवाब कुछ इस तरह है। देखें, किताब वाज़े करती है कि गैब का मुकम्मल इल्म तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के पास है, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन अल्लाह अपनी मशीयत से अपने उन ख़ास रहनुमाओं को एक ऐसी गहरी बसीरत अता फरमाता है जो उनके तालिब इल्मों की तरबियत के लिए इंतहाई ज़रूरी होती है। ये आगाही अल्लाह की तरफ से एक अता है ताकि वो सालिक की बिल्कुल सही और दुरुस्त रहनुमाई कर सकें। इसके बाद हम बढ़ते हैं चौथे हिस्से की जानिब। कामिल मुर्शिद मिलने के बावजूद नाकामी क्यों होती है और लोग फैज़ से महरूम क्यों रह जाते हैं? ये वाकई एक बड़ा दिलचस्प और थोड़ा परेशान करने वाला मरहला है। अगर रहनुमा मुकम्मल तौर पर काबिल है, उसके पास रूहानी बसीरत भी है, तो फिर ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग रूहानी तौर पर बिल्कुल खाली रह जाते हैं? सवाल नंबर 22 इस अलमिए को बयान करता है। एक कामिल शेख से जुड़े होने के बावजूद आखिर कुछ लोग आगे बढ़ने में पूरी तरह नाकाम क्यों रहते हैं? मुसन्निफ ने यहाँ मेडिकल साइंस की बड़ी कमाल मिसाल दी है। तसव्वुर करें एक ऐसे मरीज का जो डॉक्टर की दी हुई महंगी और बेहतरीन दवा तो रोज़ खाता है, लेकिन परहेज़ बिल्कुल नहीं करता। जो चीज़ें मना है वही खाता है। तो नतीजा क्या निकलेगा? दवा बिल्कुल बेअसर हो जाएगी। रूहानी सफ़र का भी यही मामला है दोस्तों। सिर्फ शेख से ताल्लुक़ जोड़ लेना काफ़ी नहीं, बातनी परहेज़ लाजमी शर्त है। अब ये महरूमी होती क्यों है? इसकी असल वजह कुछ ख़ास बातनी बीमारियां हैं, मसलन हसद, बुग़्ज़ और नफ़रत। ये बीमारियां ऐसी मजबूत दीवारें खड़ी कर देती हैं जो रूहानी फैज़ के उस बहाव को पूरी तरह ब्लॉक कर देती हैं। ज़रा खुद सोचिए, अगर दिल पहले ही इन गंदगियों से भरा हुआ हो तो वहाँ रूहानी रोशनी के दाखिल होने की जगह ही कहाँ बचेगी? पांचवा हिस्सा बहुत ही अहम है। क्या किसी ज़ाहिरी शेख के बगैर भी फैज़ मिल सकता है? यहाँ हम आते हैं इस गुफ्तगू के एक इंतहाई अहम सवाल पर। सफ़ा 103 सवाल नंबर 17 वाज़े तौर पर पूछता है कि क्या एक सालिक अपने शेख के अलावा किसी और से रूहानी फैज़ हासिल कर सकता है?
اور پھر اسے سوال 43 کے ساتھ ملا کر دیکھیں تو ایک بڑا دلچسپ موازنہ بنتا ہے۔ ایک طرف تاریخی مزارات پر موجود عظیم بزرگ ہیں اور دوسری طرف ایک زندہ موجود استاد۔ کیا دونوں سے فیض ملتا ہے اور کیا اپنے شیخ کو چھوڑ کر کہیں اور دیکھنا ٹھیک ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ جی ہاں، عالم برزخ کے مکینوں کے پاس فیض بانٹنے کی صلاحیت تو یقیناً موجود ہے، لیکن یہاں ایک بڑا لیکن ہے۔ ان کی بنیادی ذمہ داری اب کسی نئے سالک کی روزمرہ اور مرحلہ وار تربیت کرنا نہیں رہی، اور جیسا کہ سوال 17 کا جواب ہمیں بتاتا ہے، اپنے شیخ کو چھوڑ کر ادھر ادھر فیض تلاش کرنا اصل میں طالب علم کی توجہ کو منتشر کر دیتا ہے، بھٹکا دیتا ہے اور روحانی سفر کا تسلسل توڑ دیتا ہے۔ ایک باقاعدہ ترتیب اور ترقی کے لیے ایک ہی رخ پر اپنے شیخ پر فوکس رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک زندہ مرشد کو اتنا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان تک آپ کی رسائی ممکن ہے۔ وہ سامنے بیٹھ کر آپ کی فوری غلطیوں کو سدھارتے ہیں، آج کے زمانے کے فتنوں اور حالات کو سمجھتے ہیں، اور سب سے بڑی بات، وہ آپ کو ایک ایسا سلیبس یا نصاب دیتے ہیں جو قدم بقدم آپ کو روحانی منزلیں طے کرواتا ہے۔ لیکن آپ کے ذہن میں شاید یہ سوال آئے جو صفحہ 128 پر سوال نمبر 47 میں بھی اٹھایا گیا ہے، تو کیا ظاہری شیخ کے بغیر مکمل روحانی سفر طے کرنا کسی بھی دور میں ممکن رہا ہے؟ مطلب کیا تاریخ میں کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی نے بغیر ظاہری رہنما کے ہی ساری منزلیں مار لی ہوں؟ جی ہاں، کتاب میں اویسی طریقے کا ذکر ملتا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ تاریخی طور پر کچھ انتہائی غیر معمولی اور چنے ہوئے افراد نے براہ راست روحانی دنیا یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے تربیت حاصل کی ہے۔ لیکن دھیان رہے، یہ کوئی عام راستہ نہیں ہے جس پر ہر کوئی چل پڑے، یہ ایک بے حد نایاب ایکسیپشن ہے، رول نہیں۔ حضرت جی تابش کمال صاحب اس حوالے سے سخت تنبیہ کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جیسے ایک پی ایچ ڈی کا طالب علم بنا سپروائزر کے بالکل بھٹک سکتا ہے، ٹھیک ویسے ہی روحانی راستے پر بغیر کسی ظاہری رہنما کے چلنا انتہائی خطرناک ہے۔ ایسا شخص شیطانی وہموں کا شکار ہو جاتا ہے اور اکثر خود کو ہی بہت بڑا ولی سمجھنے لگتا ہے۔ رہنمائی کے بغیر سیدھی سی بات ہے، خلفشار اور گمراہی کا خطرہ ہمیشہ سر پر منڈلاتا رہتا ہے۔ آئیے اب اس روحانی تربیت کے تمام اہم پہلوؤں کا خلاصہ کرتے ہیں۔ باطنی طہارت کی اس خوبصورت مگر پیچیدہ سفر کی سمری کچھ یوں ہے۔ سب سے محفوظ اور قابل اعتماد راستہ یہی ہے کہ ایک مستند زندہ رہنما کی تلاش کی جائے، ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر مکمل تسلیم اور رضا کے ساتھ عمل کیا جائے، اپنے اندر کی منفی خصلتوں یعنی انر ڈیزیزز سے باقاعدہ جنگ کی جائے، اور اپنے دل کو اس طرح صاف کیا جائے کہ وہ اس روحانی فیض کو قبول کرنے کے قابل بن سکے۔ اور اس بات کو کتاب کا یہ قول بہترین انداز میں سمیٹتا ہے کہ روشنی جس قدر زیادہ ہو، زندگی کا وقار ہوتی ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو پھر ظاہری سسٹم تلاپٹ ہو جاتا۔ یعنی یہ گہری روحانی حقیقتیں تبھی کارگر ہوتی ہیں جب انہیں ایک ظاہری، جسمانی اور زندہ نظام کے ذریعے منتقل کیا جائے۔ اس ظاہری نظام کے بغیر روحانیت بس ایک خیالی پلاؤ بن کر رہ جاتی ہے۔ تو دوستو، اس مفید گفتگو کے اختتام پر ہم ایک اہم سوال آپ کے ضمیر پر چھوڑتے ہیں۔ اگر فیض کے اس مسلسل بہاؤ کے لیے ایک خالی اور تیار برتن کی ضرورت ہوتی ہے، تو ذرا سوچئے آپ کے اپنے روحانی چشمے کو آج ایسی کون سی باطنی بیماریاں روک رہی ہیں؟ کیا وہ کوئی چھپی ہوئی انا ہے، کوئی پرانی رنجش یا کوئی حسد؟ ان رکاوٹوں پر غور ضرور کیجیے گا۔ آج کی اس بیٹھک میں بس اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا اور سیکھنے کا یہ سفر جاری رکھیں۔